أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लास्ट लेसन में सूरह फातिहा के हमने पढ़ा था अर्रहमान अर्रहीम। ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम। पहले अल्लाह ताला की बड़ाई, उसका इकरार इंसान से कराया गया। उसके बाद अल्लाह ताला की सिफ़ात, और सिफ़ात भी कैसी, जो सारी की सारी रहम पर है। और रहम क्या था? अनकंडीशनल लव, जिसमें कोई कंडीशन ही नहीं है। कोई अल्लाह को मानता है नहीं मानता, अल्लाह ताला उससे भी, उसकी भी निगहदाश्त करता है, उसको भी पालता है, उसको भी रिस्क देता है, उसका भी मुरब्बी है, उसको पालने वाला है, उसका भी ख्याल रखने वाला है, उसको कायम करने वाला है, और क्या है, उसका मालिक है। मालिक भी है। मालिक एक बहुत अहम सिफ़त थी रब की। ठीक है। अब अल्लाह ताला मालिक है, अल्लाह ताला रब है, वो पालने वाला है, वो अनकंडीशनल लव करता है, रहमान है, रहीम है। और एक बात देखिए, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमान। अर्रहमान जो है ना, वो रब्बिल आलमीन की तरफ है। अर्रहमान अर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन। अर्रहीम जो है वो मालिकी यौमिद्दीन की तरफ है। क्योंकि क़यामत के रोज़ यौमिद्दीन, दीन क्या होता है? बदला। यौमिद्दीन बदले का दिन। और कौन सा है बदले का दिन? क़यामत, क़यामत का रोज़। तो क़यामत के रोज़ का मालिक जो कि अल्लाह ताला है, तब अल्लाह ताला रहीम होंगे। आप, हम अगर कुरान की एक एक लफ्ज़ पे गौर करें ना, और उस लफ्ज़ की प्लेसमेंट पे भी गौर करें, आप यकीन करें उसी से समझ आ जाएगी कि ये वाकई रब ताला का कलाम है। वो जो कुफार कहते थे ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नऊज़ुबिल्लाह खुद गढ़ लिया है, इसकी कोई तावील, कोई दलील ही नहीं है। कि उसकी प्लेसमेंट, उसके नंबर, उसकी हर चीज़, सूरह बकरा में जहाँ पे उम्मत वसत की बात आती है ना, आपको पता है वो आयत जो है 145 है शायद, वो उस सूरा का भी वसत है, बिल्कुल दरमियान है। ऐसी बहुत सी चीज़ें मिलती हैं। जितना आपका जन्नत का ज़िक्र है उतना जहन्नुम का ज़िक्र है, जितना दुनिया का ज़िक्र है उतना आखिरा का ज़िक्र है, जितना इंसान का ज़िक्र है उतना इब्लीस का ज़िक्र है, उतना शैतान का ज़िक्र है। ऐसी बहुत सी चीज़ें आपको मिल जाएंगी कुरान में, जो अदद के लिहाज से भी बिल्कुल इक्वल होंगी। तो ऐसा बैलेंस कोई इंसान कर ही नहीं सकता। और वो भी उम्मी। रसूलुल्लाह तो उम्मी थे ना, पढ़ना लिखना तो नहीं जानते थे। तो ऐसा बैलेंस नहीं कर सकता, और वो भी इतनी लंबी बुक में, कि कितनी दफ़ा क्या गुजर चुका है कोई काउंट कर सकता है? नहीं कर सकता, नहीं करके रख सकता। और वो भी उम्मी शख्स जिसे ये लिखना पढ़ना भी नहीं आता। तो अर्रहमान जो है वो सिर्फ आलमीन, ये जो दुनिया के, ये जो अदवार है, मुख्तलिफ अदवार के जो लोग हैं, मैंने कहा था ना कि आलमीन मुख्तलिफ अदवार के लोगों के लिए है। आलमीन जो कायनात की चीज़ें हैं उसके लिए तो समावात है। तो आलमीन पे जो अल्लाह का रहम है ना, मुख्तलिफ लोगों पे जो अल्लाह का रहम रहा है, वो बड़े स्केल पे रहा है। जो अल्लाह को नहीं मानता उस पे भी रहम है। तो रहमान रब्बिल आलमीन की तरफ है, और रहीम जो है वो मालिक यौमिद्दीन की तरफ है। कि अल्लाह ताला रहम का मुजाहरा करेगा, मगर हर वक्त नहीं, फौरी नहीं होगा। रहमान में तो फौरी मुजाहरा था ना, वो किसी किसी पर होगा, और वो मोमिनों पर होगा, वो हर एक के लिए नहीं होगा, मोमिनों पर होगा। और फिर क्या होगा? परमानेंट होगा। रहमान बड़े स्केल पे रहमत है, मगर परमानेंट नहीं है, टेम्पररी है। तो ये एक इसमें तरतीब के लिहाज से भी एक बहुत बड़ा पॉइंट है। मालिकी यौमिद्दीन से पहले इस पॉइंट को भी समझना ज़रूरी था कि रहीम मालिकी यौमिद्दीन की तरफ है। ठीक है। अच्छा, अब इतनी ज़्यादा अल्लाह ताला की रहमत के बारे में हमने पढ़ा। अर्रहमान रहीम, रहमत का कोई पहलू अल्लाह ताला ने छोड़ा ही नहीं। दोनों सिफाती नामों में वो पहलू कवर हो गया। टेम्पररी रहम भी अल्लाह ताला की ज़ात से है, परमानेंट रहम भी अल्लाह ताला की ज़ात से है, फौरी रहम भी अल्लाह ताला की ज़ात से है, और कहीं पे मुज़ाहरा करना है, कहीं पे नहीं मुज़ाहरा करना, ये भी अल्लाह ताला की ज़ात की तरफ से है। ये सारा, इसके बाद इंसान सोचता है अच्छा अल्लाह ताला तो रहम ही रहम है। जैसे हम में से अक्सर लोगों का अकीदा है कि अल्लाह ताला तो रहम ही रहम है, अल्लाह ताला माफ़ कर देगा, हम तो उम्मत मुहम्मदिया में से हैं, हम तो बख्शे बख्शाए हैं। तो ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला का रहम बेशक बहुत बड़े स्केल पे है,
بے شک परमानेंट भी होगा, एक वक्त में, आखिरत में होगा, दुनिया में नहीं है. अल्लाह ताला ने साथ ही एक चीज से ना डरा दिया है. किस चीज से डरा दिया है? मालिक यौमिद्दीन, एक बदले का दिन है यौमिद्दीन, और उसका मालिक अल्लाह ताला है. जो मर्जी कर लो, लेकिन अल्लाह ताला एक दिन पकड़ेगा जरूर. वो मालिक है उस दिन का, बदले के दिन का. जैसे देखिए कुछ टीचर्स बहुत लिनियंट होते हैं, ठीक है, नर्म होते हैं. वो सारा साल डांटते फिटकारते बहुत ज्यादा नहीं है, हालांकि उसमें डांटना कोई ऐसी बात भी नहीं. अल्लाह ताला भी तो बार बार पकड़ते हैं ना. और अगर अल्लाह ताला पकड़ ले तो यकीन करें वो भी रहमत होती है. मोमिन पे तो वो बहुत ज्यादा रहमत होती है कि उसे पकड़ लिया जाए और उसे उस गुनाह से ऐसी आजमाइश में डाला जाए कि वो उस गुनाह से पाक हो जाए. अल्लाह ताला का पकड़ना भी रहमत होती है. लेकिन बहरहाल इंसान को तो मुशक्कत ही लगती है ना तब. तो इंसान सोचता है कि ये मेरे पे अब रहम नहीं हुआ, अब मेरे पे रहम नहीं हुआ, और ये मैं इतनी मुश्किल में था. ठीक है, ऐसी मुश्किलें इंसान को मिलती हैं, और वो मुश्किलें भी यकीन करें रहमत ही होती हैं. बहरहाल अल्लाह ताला ने ना एक सिस्टम ऐसा सेट किया हुआ है, जैसे उस्ताद और शागिर्द का होता है, कि उस्ताद बता देता है ये तुम्हारा सिलेबस है, उसको पढ़ा भी देता है. हमें भी मैनुअल मिली हुई है ना, कुरान मिला हुआ है. तो उस्ताद पढ़ा भी देता है, समझा भी देता है. लेकिन कुछ लीनियंट होते हैं, रहम करते हैं, वो नहीं डांटते. ठीक है, लेकिन एग्जाम में अपनी उस लीनियंस की वजह से वो खुले खुले नंबर नहीं देते. वो नंबर उसी के देंगे जिसका आंसर शागिर्द ने लिखा है. खाम खा के नंबर नहीं मिलेंगे. तो रब्बुल आलमीन जो है ना, उससे हमारा ताल्लुक जो है ना, वो मालिक यौमिद्दीन का भी है. वो रब है, हमें उसने पाला, हर चीज दी, रहम भी किया. रहमान, अल्लाह ताला रहमान बना रहा सारी दुनिया में. लेकिन फिर बदले का दिन आएगा, और रहीम फिर वो उसके बाद होगा. बदले का दिन आएगा, उस दिन असेस किया जाएगा कि तुमने क्या किया, मेरे मुताबिक तुमने क्या किया. मैंने तो तुम्हें सारा मैनुअल बता दिया था, सारा कुरान समझा दिया था, भेज दिया था, समझाने वाला भी भेज दिया था, तुमने क्या किया. तो वो होगा फिर मालिक की यौमिद्दीन. और ये डर का ताल्लुक भी अल्लाह से ही है. जैसे अभी तक सारी मोहब्बत और रहमत थी ना, अब ये है डर का ताल्लुक. इसी से तकवा आएगा. अगर ये तकवा इंसान के अंदर ना गया और ये वाला डर इंसान के अंदर ना गया, तो ये जो अल्लाह से इंसान का ताल्लुक है ना, ये साइकिल कंप्लीट नहीं हो सकता, ये ताल्लुक कंप्लीट नहीं हो सकता. मालिक यौमिद्दीन तक अल्लाह ताला का ताल्लुक है. सिर्फ रहम तक अल्लाह का ताल्लुक नहीं है. ये जो दीन है ना, इसका एक माना जो है ना, वो फैसले का है, और एक माना मुआमला करने का है. तो अल्लाह का बंदे के साथ ताल्लुक उससे मामला करने का है, और उसके बारे में फैसला करने का भी है. ये साइकिल रब से शुरू होता है और अल्लाह के अदल पर ख़त्म होता है. दरमियान में अल्लाह की रहमत है, ढील है इंसान को. नॉन मुस्लिम को भी ढील है और मुस्लिम को भी ढील है. और अगर मुस्लिम को ढील नहीं है तो जैसे मैंने पहले कहा, वो भी रहमत ही होती है. ठीक है. अच्छा, अब ये सारा कुछ, ये सारी रहमत के सारे सिलसिले के बाद अल्लाह ताला आपको पकड़ेगा. कब? यौमिद्दीन पे. अब अल्लाह के नबी ने ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने मालिक यौमिद्दीन, इसको मालिक भी पढ़ा है और मलिक भी पढ़ा है. मालिक क्या होता है? हर चीज का मालिक, ओनर. छोटी छोटी चीज का मालिक होते हुए भी एक इंसान, आप जैसे समझ ले एक बादशाह है. ठीक है, बादशाह है, वो पूरी सल्तनत का मालिक है. लेकिन वो छोटी से छोटी चीज को खुद तो नहीं मैनेज कर सकता. उसके लिए उसके क्या है, वज़रा है, उसके मुलाजिम हैं, जो दरबार के अंदर आ रहे हैं उसके लिए दरबान है, छोटे छोटे मुलाजिम है ना, डिफरेंट चीजों के लिए. तो ये जो मालिक है ना, ये बादशाह है, ये पूरा ऑन द होल बादशाह है. लेकिन मलिक जो है ना, वो छोटे छोटे कामों की ये जो वजारत है ना, वो मलिक होना होती है. तो अल्लाह ताला जो है ना, वो मालिकी यौमिद्दीन भी है और मलिकी यौमिद्दीन भी है. यानी कि हर छोटी बड़ी नेकी की जजा सजा जो देगा, हर चीज का जो मालिक होगा वो अल्लाह ताला है क़यामत वाले रोज. और मलिक उस दिन क्या होगा? आसमान फट रहा है, पहाड़ चल रहे हैं, धुंधली हुई रुई की तरह हो जा रहे हैं, जमीन बिल्कुल सपाट हो जाएगी, मैदे की रोटी की तरह, बिल्कुल रोटी की तरह सपाट हो जाएगी, कब्रें खुलेंगी, सब जिंदा. छोटे छोटे ये काम भी तो है ना. तो मलिक, ये छोटे छोटे काम जो डिवाइड हुए,
وہ بھی اللہ تعالیٰ ہی ان سب کا مالک ہے۔ تو اللہ کے نبی نے مالک اور ملک دونوں طرح اس کو پڑھا ہے، اور دونوں مفہوم اس میں ہیں۔ ہر چھوٹے سے چھوٹا کام جو اس دن ہوگا اس کا بھی مالک اللہ تعالیٰ ہے، اور ہر بڑے سے بڑا کام جو ہوگا وہ قرآن میں آتا ہے نا کہ یہ کیسی کتاب ہے، لوح محفوظ ہے نا اللہ کے پاس، کہ جس نے نہ کوئی چھوٹی چیز چھوڑی نہ کوئی بڑی چیز چھوڑی۔ تو یہ ایسی کتاب ہے اللہ کے پاس، ہمارا نہ کوئی چھوٹے سے چھوٹا عمل چھوٹا ہوگا، چاہے وہ نیکی کا ہے چاہے وہ بدی کا ہے، اور نہ کوئی بڑے سے بڑا عمل چھوٹا ہوگا، چاہے وہ نیکی کا ہے چاہے وہ بدی کا ہے۔ بڑی سے بڑی نیکی، چھوٹی سے چھوٹی نیکی، بڑے سے بڑا گناہ، چھوٹے سے چھوٹا گناہ، سب تولے جائیں گے میزان میں۔ جوں کے انڈے برابر بھی، اگر حدیث میں آتا ہے جوں کے انڈے کے برابر بھی اگر کوئی نیکی ہے تو وہ بھی میزان میں تولی جائے گی۔ یہ ہے دین، یہ ہے ایگزیکٹ۔ یہ یوم دین اللہ نے کیوں رکھا ہے؟ انسان کی تسلی کے لیے رکھا ہے، انسان کی تسلی کے لیے رکھا ہے۔ کبھی کبھی کچھ لوگ ساری زندگی آزمائشوں میں کاٹتے ہیں، تو ان کی جزا ایک چھوٹی سی چیز سے نہیں ہو سکتی، ان کے لیے ایک بڑا انعام پھر اللہ نے رکھا، یوم الدین رکھا، اور اس کے بعد آخرت رکھی۔ اسی طرح کبھی کبھی کچھ لوگ اتنے کبھی قسم کے گناہ کرتے ہیں کہ ایک دفعہ جلنے سے وہ اس کا بدلہ نہیں چکایا جا سکتا۔ ان کو پھر جیسے اب ایک شخص نے 100 لوگوں کو قتل کیا، وہ خود قصاص میں اپنی ایک ہی جان دے گا نا، 100 لوگوں کی جان تو نہیں قصاص میں لی جا سکتی۔ تو کیا ہے قیامت کے روز، اور آج ہم نے قصاص کے بارے میں کیا پڑھا ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جہنم ہے، لیکن جیسے اس کی تفاسیر کی جاتی ہیں تو اس میں یہی کہا جاتا ہے کہ جو توبہ نہ کرے، ہاں جس نے توبہ کر لی، جیسے کچھ لوگ ہوتے ہیں جو خود کو پیش کر دیتے ہیں ہاں میں نے یہ جرم کیا ہے، تو پھر وہ دنیا میں پاک ہو کے جاتے ہیں اللہ کے پاس۔ تو پھر جو علماء ہیں، مفسر ہیں، وہ یہی کہتے ہیں کہ اللہ، جیسے کہ قرآن کی آیت ہے کہ سوائے اس کے جو توبہ کر کے ایمان لے آئے تو پھر اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے، تو پھر اس میں کوئی بھی گناہ بخشا جا سکتا ہے۔ لیکن بہرحال توبہ ضروری ہے، لیکن جس نے عمدن قتل کر دیا تو پھر وہ تو جہنم ہے اس کا ٹھکانہ۔ تو جس نے 100 قتل کیے ہوں یا بہت سے کیے ہوں، تو کیا ایک بار جان دینا کافی ہوگا؟ تو پھر اس کی ایسی جانیں دی جائیں گی، بار بار سزا دی جائے گی۔ تو اللہ نے وہ ایک بدلے کا دن رکھا، اس پورے کے پورے بدلے کے لیے، جس میں واقعی بدلہ پورا دیا جائے گا۔ دنیا میں پورا بدلہ نہیں دیا جا سکتا نا، بہت سے ایسے کیسز ہیں۔ تو پھر کیا سمجھ میں آئی یہ 3 آیات تک؟ ہمیں کیا سمجھ میں آیا؟ اللہ تعالیٰ تعریف کے قابل ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے ہی ساری تعریفیں ہیں، رب العالمین ہے۔ کیوں تعریف کے قابل ہے؟ الحمدللہ، الحمدللہ رب العالمین، کیونکہ وہ رب ہے، اس لیے وہ تعریف کے قابل ہے۔ ہر ایک کو نوازتا ہے، جو اسے نہیں مانتا اسے بھی نوازتا ہے۔ پھر رحمت کا سلسلہ ہے، ایک لمبا سلسلہ رحمت کا، مگر اس سے کوئی پھیل نہ جائے۔ حساب والا دن بھی آئے گا، اور اس حساب والے دن کا مالک بھی وہی رب ہے، اور اس حساب والے دن وہ ہر ایک پہ رحم نہیں کرے گا، صرف مومنین پہ رحم کرے گا۔ اس دن وہ مومنین کے لیے رحیم ہوگا، باقیوں کے لیے نہیں ہوگا۔ یہی مالک یوم الدین کی تفسیر ہے۔ اور دیکھیں کبھی کبھی انسان کے ساتھ ایسے ہوتا ہے کہ رب جو ہے منم بھی ہے، مربی بھی ہے، قیم بھی ہے، رحمت والی صفات ہے نا، رحمان اور رحیم تو ہیں ہی، لیکن جو رب کی صفات ہے وہ بھی پالنے والی، مالک ایک ہم نے بھی پڑھا ہے کہ وہ روز قیامت ہوگا مالک، لیکن باقی ساری جو نا محبت والی ہیں۔ لیکن دنیا میں انسان کو کبھی کبھی ناانصافی بھی ملتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو رب کی رحمت جو ہے نا کبھی ظاہر ہوتی ہے، لیکن دنیا میں بھی کبھی کبھی، حالانکہ رحمان جو ہے فوری رحمت کرتا ہے، اس میں فوری رحمت کا بھی عنصر ہے، فیکٹر ہے، اس میں ٹیمپرری رحمت کا بھی فیکٹر ہے، بڑے اسکیل پہ بھی رحمت کا بھی فیکٹر ہے، لیکن کبھی کبھی وہ مخفی ہوتی ہے، لوگوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہوتی ہے، کوئی بڑی بے دردی سے قتل کر دیا جاتا ہے، کسی کو نوکری نہیں ملتی، رشوت دو تو نوکری ملے گی، ایسا بہت کچھ ہو رہا ہوتا ہے۔ تو اللہ کی رحمت جو ہے نا وہ کبھی کبھی مخفی ہوتی ہے۔ ایک تو یہ کہ جیسے کہ میں نے بتایا کہ رحمان میں ٹیمپرری کا عنصر ہے، تو دنیا میں اللہ تعالیٰ رحمان ہے، اور ایک معنی اس میں یہ بھی نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مالک ہے، مالک یوم الدین ہے، اور دنیا میں بھی رب العالمین میں مالک بھی ایک معنی ہے رب کا۔ تو دنیا میں بھی وہ مالک ہے، صرف آخری دن کا مالک نہیں ہے،
ہم اللہ سے کوشچن نہیں کر سکتے اللہ یہ کیوں کیا. اللہ کسی کو آنسریبل نہیں ہے. کسی فرم کا مالک ہوتا ہے تو اسے کوئی امپلائی کہے کہ آپ نے یہ اس شخص کی ویجز نہ ٹھیک نہیں ہے تو وہ کیا کہے گا؟ آئی ایم ناٹ آنسریبل ٹو یو، میں آپ کے لیے آپ کے سامنے جواب دہ نہیں ہوں. تو اللہ جواب دہ نہیں ہے. اگر کسی کے ساتھ کوئی زیادتی ہو رہی ہے، اول تو مومن کو یہ عقیدہ اس کا ہونا چاہیے کہ یہ اللہ کی رحمت کا ہی کوئی پہلو ہے. ایک ماں بچے کے رونے پہ اسے دے دیتی ہے، ٹھیک ہے وہ کسی چاکلیٹ کی، وہ بھی اس کے لیے اچھی نہیں ہوتی، لیکن چاکلیٹ کے لیے ضد کرتا ہے، اس کے دانت خراب، لیکن تھوڑی بہت چلو دے دی. پھر اس نے ٹی وی کے لیے ضد کی، اس کے لیے اچھا نہیں ہے لیکن دے دیا. لیکن اگر وہ زہر کے لیے ضد کرے گا تو وہ دے گا؟ وہ دے گی ماں؟ کبھی نہیں دے گی. تو کبھی کبھی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کے لیے نہیں ہوتی، اور اگر ہیں بھی تو اللہ تعالیٰ نے کبھی کبھی ایسی آزمائش میں انسان کو ڈالنا ہوتا ہے کہ وہ گناہوں سے پاک ہو جائے. حدیث میں ہم نے کیا پڑھا تھا کہ کچھ مومن ایسے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں مسلسل آزمائشوں میں ڈالے رکھتا ہے، حتیٰ کہ وہ اللہ سے ملتے ہیں تو بالکل پاک حالت میں ملتے ہیں. تو یہ انسان ایک مومن کا اسپیشلی عقیدہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی زحمت ہے یا رحمت ہے، وہ اس کی رحمت ہی ہے، اور ہم اللہ کو کوشچن نہیں کر سکتے. سورہ کہف میں وہ حضر علیہ السلام نے کیا کہا تھا؟ رحمت من ربک وما فعلته عن امری، تمہارے رب کی طرف سے رحمت تھی اور نہیں میں کرنے والا اپنی مرضی سے. کہ جو بھی واقعات اس میں ہوئے تھے سورہ کہف میں، کشتی توڑ دی، دیوار کھڑی کر دی، جو لوگ جنہوں نے ضیافت نہیں کی ان کی دیوار کھڑی کر دی، اور جو جو اچھا تھا جس نے کشتی میں مدد دی اس کی کشتی توڑ دی. تو وہ سارے بعد میں جو انہوں نے جو ساری لاجکس بتائیں تو وہ کیا تھیں؟ یہ تمہارے رب کی طرف سے رحمت تھی، میں نے خود سے نہیں کیا. لڑکے کو قتل کرنے میں اب یہ ساری رحمتیں وہ نبی تھے موسیٰ علیہ السلام، انہیں نظر نہیں آئی تو ہمیں کیا سمجھ آئیں گی؟ اور تھی سبھی میں رحمتیں. کشتی توڑنے میں بھی رحمت تھی کہ وہ غاصب جو حکمران ہے وہ کشتی نہ لے جائے. دیوار کھڑی کرنے میں بھی رحمت تھی کہ یہ تو لوگ بڑے برے ہیں اس بستی کے، تو اس کے نیچے یتیم بچوں کا خزانہ تھا. اور لڑکے کو قتل کرنے میں بھی رحمت تھی کہ اسے صالح، ان کے ماں باپ، اس کے ماں باپ صالح تھے، اسے اچھی اولاد ملے گی. یہ رحمت نبی کو نظر نہیں آئی تو انسان کو بھی کبھی کبھی نظر نہیں آئے گی. اب اللہ کو آپ نے رب مان لیا، رحمان رحیم، اللہ تعالیٰ نے اپنی صفات بتا دی، بھئی میں نے تم پہ رحم کیا، میں نے تم پہ رحمت کی، تم مشکل میں بھی ہو تو میرا رحم ہے. مالک یوم الدین، میں بدلے کے دن کا مالک ہوں، مجھ سے ڈر کے رہنا. میں پوچھوں گا ایک دن کہ تم نے کیا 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 تھا، کیا چھوڑا تھا اور کیا کیا تھا. میں نے جن چیزوں سے منع کیا تھا وہ چھوڑ دی تھی، اور جن چیزوں کا حکم دیا تھا وہ کی تھی. اب یہ ساری زندگی جو انسان نے گزارنی ہے، ٹیسٹ میں گزارنی ہے، اس یوم الدین کی تیاری میں گزارنی ہے، اس کے لیے پھر آگے اللہ تعالیٰ سے بندے کو بندے بندے سے دعا کرائی جا رہی ہے. اللہ سے دعا مانگ رہا ہے بندہ، ایاک نعبد و ایاک نستعین. یا اللہ ٹھیک ہے میں تیرا بندہ بن گیا، میں مان گیا سب کچھ. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. کہ یا اللہ تو ہی بدلے کے دن کا مالک ہے، سمجھ گیا میں، ساری تیری رحمت ہے، تو مجھ پہ رحم کرتا رہے گا، مجھے معاف بھی کرے گا، مجھے ڈھیل بھی دے گا، مجھے موقع بھی دے گا، لیکن بدلے کے دن تو مجھ سے پوچھے گا نا. تو یا اللہ میں تیرا بندہ بن گیا، صرف تیری ہی عبادت کرتا ہوں، صرف تجھی سے مدد چاہتا ہوں. اب مدد منگوائی گئی ہے. اب یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں اس کو کور کریں گے انشاءاللہ. جزاکم اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.